बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। आरटीए सेक्रेटरी हैदराबाद और मोटरवे पुलिस चामशोरों का मुश्तरका एक्शन। सिंध के सीनियर वजीर एक्साइज एंड ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट शर्जील इनाम मेमन, सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट असद जामीन, चीफ मोटरवे सूबा सिंध सूबा बिन बलोचिस्तान AIG मनीर शेख, DIG मोहम्मद सलीम, डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद तारिक कुरैशी और SP पेटारू तनवीर असगर मोटरवे की हिदायत पर आज आरटीए सेक्रेटरी हैदराबाद रीजन सलीम मेमन की जानिब से DSP SN अली और एडमन ऑफिसर मोटरवे होश मोहम्मद इंस्पेक्टर मुख्तार रिंद के साथ अवाम से ज्यादा किराया लेने की शिकायत मिलने के खिलाफ मोटरवे पेटारू टोल प्लाजा पर सुबह 11 से दोपहर 2 बजे तक मुसलसल क्रैकडाउन जारी रहा। आज ही दूसरी बड़ी कार्रवाई 9M पर इंस्पेक्टर नूर हसन के हमरा दिन 3 बजे से रात 11 बजे तक जारी रही। आरटीए सेक्रेटरी हैदराबाद रीजन सलीम मेमन ने आज मोटरवे पुलिस के साथ कार्रवाई करते हुए कराची से हैदराबाद, जामशोरो, सेवन, दादू, लाड़काना, जैकबाबाद, सिब्बी, कोयटा और मटियारी, खैरपुर, सखर, मुल्तान, फैसलाबाद, पिंडी, पिशावर जाने वाली 206 मालबरदार और 150 मुसाफिरदार गाड़ियों को रोक कर चेक किया। चेकिंग के दौरान 21,09,500 रुपया जुर्माना लगाया गया और मुसाफिरों से ज्यादा 1,07,000 रुपये मुसाफिरों को वापस कराया गया। इस मौके पर आरटीए सेक्रेटरी सलीम मेमन ने अपने बयान में कहा है कि बगैर रूट परमिट फिटनेस गाड़ी चलाना गैर कानूनी है और कराची से अंदरून है मुल्क अपने आबाई शहर ईद की खुशी गुजारने के लिए जाने वाले मुसाफिरों से ट्रांसपोर्टर ज्यादा किराया वसूल कर रहे हैं, जिस वजह से जुर्माने लगाए और किराया वापस करवाया। आरटीए सेक्रेटरी हैदराबाद रीजन सलीम मेमन का मजीद कहना था कि ट्रांसपोर्टर्स को चाहिए कि ज्यादा किराया लेना और गाड़ियों की गैर कानूनी नकलो हरकत एकदम बंद करें। शिकायत मिलने पर मोटरवे पुलिस की मदद से कार्रवाइयां करता रहूंगा। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काशिफ जब्बार के मुताबिक लिया असिस्टेंट कमिश्नर हारिस हमीद की हिदायत पर जायद किराया वसूल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाइयों में तेजी। लिया डिस्ट्रिक्ट रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी फील्ड में मुतहरिक गुज़िश्ता रोज मुसाफिरों को वसूल किया गया 53,000 रुपये जायद किराया वापस करवाया गया। असिस्टेंट सेक्रेटरी आरटीए फरख भट्टी की टीम के हमरा मेन शाहराहों पर गाड़ियों की चेकिंग। असिस्टेंट सेक्रेटरी आरटीए की लाहौर और रावलपिंडी से आने वाली गाड़ियों के मुसाफिरों से जायद किराया बार इस्तफसार। मुसाफिर खसूसन तलबा के जायद किराया वसूली की शिकायत सेक्रेटरी आरटीए फरख भट्टी ने ट्रांसपोर्टर्स की तरफ से वसूल किया गया जायद किराया मुसाफिरों को वापस करवा दिया। मुसाफिरों को 53,000 रुपये जायद किराया वापस करवा चुके हैं। लाहौर, फैसलाबाद और रावलपिंडी से आने वाली गाड़ियों की चेकिंग जारी है। किसी ट्रांसपोर्टर को जायद किराया वसूल करने नहीं देंगे। गैर कानूनी रिफिलिंग पॉइंट्स के खिलाफ भी कार्रवाई जारी है। दौरान कार्रवाई 2 गैर कानूनी रिफिलिंग पॉइंट्स सील कर दिए गए हैं। सखर से ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला महर की रिपोर्ट के मुताबिक सखर ब्यूरो रिपोर्ट डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन बार के सदर शफकत रहीम राजपूत और जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट लाही बख्श मितलू की मेज़बानी में सखर में कंज्यूमर प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस के हवाले से आगाही सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें मेहमान खुसूसी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सखर अमीर अली महिसर थे, जबकि एसासी मेहमान एडिशनल सेशन जज रजब अली शर, गुलाम रजा बर्रू, जहांगीर भयू, सिविल जजेस रुबीना भुट्टो और सना दस्ती थे। सेमिनार में बार रहनुमा जाहिद शेख, जफर मंगी, गुलाम नबी चधड़, अमाम बख्श मेहर, शफीक बाबर लगारी, हदायतुल्लाह बलोच, प्रेम कुमार समेत सैकड़ों वकला ने शिरकत की। प्रोग्राम से खिताब करते हुए सेशन जज सखर अमीर अली महिसर, बार के सदर शफकत रहीम राजपूत, कंज्यूमर प्रोटेक्शन कोर्ट के प्रिजाइडिंग सिविल जज रुबीना भुट्टो, बार के जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट लाही बख्श मितलू ने कहा है कि आम लोगों की सहूलत के लिए सखर में कंज्यूमर कोर्ट कायम कर दी गई है, जहाँ खाने पीने की अशिया जैसा कि दूध, धनिया, मिर्च समेत किसी भी चीज में मिलावट समेत मुकर्रर नर्क से जायद रकम लेने, गारंटी में धोखाधही, सेहत के लिए नुकसानदेह चीजों को चलाने वाले दुकानदारों समेत दीगर मसाइल पर कोई भी आम शहरी एक सादा कागज पर दस्तखत दे सकता है या वकील के जरिए मुकदमा दर्ज करवा सकता है। अगर मुलजिम मुलव्वस निकला तो इसे कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी और माशरा मिलावट और ज्यादा पैसे देने और सेहत के लिए नुकसानदेह अशिया के इस्तेमाल से बच जाएगा। खबर शामिल करते हैं कैसर खान मरी की रिपोर्ट के मुताबिक 22 महीने पहले सखर के इलाके संगरार में मुहर्रम के महीने में घर के आगे से बेच चलाने वाली मासूम प्रिया कुमारी अगवा हुई थी, जिसकी आज़ादी के लिए धरती धनी तहरीक के चेयरमैन कादिर चांडियो के कारकुन की तरफ से टंडो जाम नेशनल प्रेस क्लब के आगे एहतजाजी मुजाहरा किया गया और हुकूमत के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि मासूम प्रिया कुमारी सिंध की बेटी है जो 22 महीनों से अगवा हुई है। बड़े अफसोस की बात है, इतना वक्त गुजरने के बावजूद इंतजामिया प्रिया
کماری کو آزاد کرانے میں ناکام ہے۔ ہمارے قائد محترم قادر چانڈیو کے حکم پر پورے سندھ میں پرامن احتجاجی مظاہرے کی کال دی گئی ہے۔ ہمارا سندھ حکومت سے مطالبہ ہے فی الفور پریا کماری کو آزاد کرایا جائے، نہیں تو دوسری صورت میں ہم احتجاج کا دائرہ وسیع کریں گے۔ مظاہرین ٹنڈو جام، دھرتی دھنی تحریک صدر سنگھار علی منگسی، نائب صدر علی احمد کوسو، جنرل سیکرٹری بہادر علی سمیت بڑی تعداد میں کارکن موجود تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دھرتی دھنی تحریک، جی پاکستان، جی سندھ۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے اعلیٰ حکام سے اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب سے اور آئی جی سندھ صاحب سے گزارش ہے کہ خدا را اس دھاڑل کلچر کو ختم کیا جائے۔ اور 22 سے 23 مہینے ہو گئے ہیں پریا کماری کو، ایک سندھ کی بچی ہے مظلوم، اس کو اغوا کیا گیا ہے، ابھی تک وہ بازیاب نہ ہو پائی ہے۔ ہماری گزارش یہ ہے کہ جیسے کہ خورشید شاہ صاحب نے پرسوں کچھ ایک بیان دیا تھا کہ اب آپ کو یاد آیا ہے کہ 20-22 مہینوں کے بعد آپ کو پریا کماری یاد آئی ہے۔ یقیناً اگر ہمیں 20-22 ماہ کے بعد یاد آئی ہے تو آپ مجھے بتائیں، آپ تو قیادت میں تھے، ابھی بھی ہیں، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے تو کچھ نہیں کیا، ابھی تک وہ بچی کو آپ بازیاب نہیں کرا سکے۔ اس سے اچھا ہے کہ آپ استعفیٰ دیں، آپ جا کے گھر بیٹھ جائیں، سندھ کی حکومت چھوڑیں، ہمارے ہاتھوں میں دیں، ہم چلا کے دکھاتے ہیں آپ کو۔ برائے مہربانی خدا را میں اعلیٰ حکام سے، سندھ کے اعلیٰ حکاموں سے گزارش کرتا ہوں تو برائے مہربانی پریا کماری صاحبہ کو بازیاب کرایا جائے۔ پاکستان ریلوے کے سی ای او عامر بلوچ نے ریلوے رپورٹرز ایسوسی ایشن لاہور کے ممبران سے ریلوے ہیڈ کوارٹرز لاہور میں ملاقات کی اور ریلوے رپورٹرز ایسوسی ایشن بننے پر ریلوے رپورٹرز کے عہدیداران سمیت ممبران کو مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر ایسوسی ایشن کے عہدیداران نے سی ای او ریلوے عامر بلوچ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کو مختلف مسائل سے آگاہ کیا، جس میں صحافی کارڈز کو رابطہ ایپ پر منتقل کرنے پر زور دیا گیا، جبکہ ریلوے ٹریک پر کام کروانے کے حوالے سے توجہ دلائی تاکہ مسافروں کو ٹرین حادثات سے بچایا جا سکے۔ دوسری جانب عامر بلوچ کا کہنا تھا کہ بیٹ رپورٹر سے التماس ہے کہ خبر کی تصدیق ضرور کیا کریں، جبکہ ریلوے کی اصل آمدن گڈز ٹرین ہے، اسی حوالے سے ہم بہتری کی جانب گامزن ہیں۔ ملاقات کے اختتام پر سی ای او ریلوے عامر بلوچ نے ایسوسی ایشن کے عہدیداران سمیت سینئر صحافیوں کے ساتھ گروپ فوٹو بھی بنایا۔ ملاقات میں صدر ایسوسی ایشن میاں علی افضل، جنرل سیکرٹری رانا اشفاق احمد، جوائنٹ سیکرٹری دیبا مرزا، ایڈیشنل سیکرٹری حافظ محبوب، فائنانس سیکرٹری علی رضا رحمانی، ایڈیشنل جوائنٹ سیکرٹری کوآرڈینیشن اظہر قاسمی، ایگزیکٹو ممبران میں احمد حسن، قمر عباس، سینئر صحافیوں میں حسنین اخلاق، میاں فرزند، حبیب چوہان اور ریلوے کے ترجمان بابر رضا شامل تھے۔ بھکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق ضمنی الیکشن حلقہ پی پی 93 بھکر مورخہ 21 اپریل 2024 کے لیے سیاسی جماعتوں، انتخابی امیدواروں اور الیکشن ایجنٹوں کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلہ میں ڈپٹی کمشنر آفس کے کمیٹی روم میں اے ڈی سی جی عباس رضا ناصر کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر محمد بلال اقبال، مانیٹرنگ آفیسرز سید اسد عمران، محمد رمضان اوان اور الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواروں اور ان کے نمائندوں نے شرکت کی۔ تمام سیاسی جماعتوں کو پابند کیا گیا ہے کہ کسی قسم کے ہتھیار اور آتش اسلحہ کو لے جانے یا ان کی نمائش پر مکمل پابندی ہوگی۔ پولنگ بند ہونے کے بعد رات 12 بجے سے 48 گھنٹے قبل کے عرصہ میں کسی قسم کا جلسہ جلوس نکالنے یا شرکت کرنے پر پابندی ہوگی۔ کوئی سیاسی جماعت پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا میں سرکاری خزانے سے تشہیری مہم نہیں کرے گی۔ پینافلیکس پر مکمل پابندی ہوگی۔ پوسٹر، پمفلیٹس اور بینرز بنانے کی اجازت ہوگی۔ کسی سرکاری ملازم کی تصویر تشہیری مواد پر پرنٹ نہیں کروائی جائے گی۔ سیاسی جماعتیں اور امیدواران مختص جگہ پر عوامی جلسے اور اجتماعات منعقد کریں گے، جو ضلعی اور مقامی انتظامیہ کی طرف سے متعلقہ امیدواران کے ساتھ باہمی مشاورت سے پہلے طے کیے جائیں گے۔ کار ریلیوں کی اجازت نہیں ہوگی، تاہم مختص جگہوں پر کارنر میٹنگ منعقد کرنے کی اجازت ہوگی۔ فروورانہ فرقہ بندی، گروہ بندی اور لسانی بنیاد پر تقریروں سے اجتناب کریں گے۔ سیاسی جماعتوں کے امیدواران پولنگ والے دن دیہی علاقوں میں پولنگ اسٹیشن سے 400 میٹر کے فاصلے پر اور گنجان آبادی شہری علاقوں میں 100 میٹر کے فاصلے پر اپنے کیمپ لگا سکیں گے۔
بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق بکر کے شہریوں کے لیے خوشخبری، جنرل بس اسٹینڈ کے قریب 7 ملین روپے کی لاگت سے ڈاکٹر نور محمد اوان چلڈرن اینڈ فیملی پارک کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ 2 فیز پر مشتمل پارک کا فیز 1 2 سال کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا۔ شہر میں بچوں اور فیملیز کے لیے پارک کی تیاری کا عمل شہریوں کی دیرینہ خواہش تھی۔ آج اس پارک کا سنگ بنیاد رکھا، شہریوں کی یہ خواہش پوری کر دی ہے۔ ان خیالات کا اظہار ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان نے پارک کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر ڈی ایف او اسد عمران شرازی بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان کا کہنا تھا کہ شہر کے انٹری پوائنٹس پر اس خوبصورت پارک کے قیام کا مقصد شہر میں داخل ہونے والے شہریوں کو خوشگوار احساس فراہم کرنا ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا ہے کہ جنرل بس اسٹینڈ قریب واقع ہونے کی وجہ سے مسافر فیملیز بھی اس پارک میں استفادہ کرے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ پارک میں بچوں کے لیے خوبصورت جھولے، لائٹس، بیٹھنے کے لیے خوبصورت سیٹس سمیت دیگر سہولیات بھی فراہم کی جائیں گی تاکہ شہری یہاں آ کر اپنی فیملیز کے ساتھ صاف ستھرے ماحول میں سیر و تفریح سے لطف اندوز ہو سکیں۔ بھکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق ایم پی اے احمد نواز خان نوانی نے الیکشن میں ایم سی ملازمین سے کیا وعدہ وفا کر دیا۔ تنخواہیں، پینشن، دیگر واجبات ادا، عارضی ملازمین مستقل، ایم سی ملازمین کی عید کی خوشیاں دوبالا۔ ایم سی حال احمد نواز خان نوانی زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ تفصیلات کے مطابق میونسپل کمیٹی دریا خان کے صحت اور صفائی سمیت دیگر ملازمین کو کافی عرصے سے تنخواہوں سے محروم چلے آ رہے تھے، جبکہ پینشنز کو بھی ادائیگی نہ ہو رہی تھی۔ حال ہی میں ریٹائرڈ ہونے والے ملازمین بھی اپنے واجبات سے محروم تھے۔ جنرل الیکشن میں دوران انتخابی مہم ایم سی دریا خان کے ملازمین نے اپنی مشکلات سے آگاہ کیا۔ احمد نواز خان نوانی نے ایم پی اے منتخب ہوتے ہی حکومت سازی کے بعد پہلی ترجیحات میں ایم سی دریا خان کا معاملہ رکھا۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ پنجاب سے خصوصی ملاقات کی بعد ایم سی دریا خان کے ملازمین کے مسائل حل کراتے ہوئے خصوصی گرانٹ منظور کرائی۔ آج حسب ضابطہ ایم سی دریا خان کے ملازمین کو تنخواہ، پینشنز کو ادائیگی، حال ہی ریٹائر ہونے والے افراد کو 50 واجبات کی ادائیگی کر دی گئی ہے۔ ایم پی اے احمد نواز خان نوانی نے چیک تقسیم کیے، جبکہ ایم سی دریا خان کے طویل عرصے سے ڈیلی ویجز صحت صفائی کے 25، دلے والا ٹاؤن کمیٹی کے 8 ملازمین کو مستقل کرایا، جن کے آرڈرز بھی تقسیم کیے گئے۔ اس سلسلہ میں ایم سی ہال میں ایک پروقار سادہ تقریب منعقد ہوئی۔ سی او سہیل انور خان نیازی، ملک انور، اقبال جاوید سمیت نوانی گروپ کے عمائدین نے شرکت کی۔ نوانی گروپ کے قائدین، یوتھ ونگ کے رہنماؤں نے بھی آرڈرز چیک تقسیم کیے۔ ایم پی اے احمد نواز خان نوانی نے کہا کہ الحمدللہ آج کیا گیا وعدہ کو پورا کر کے سرخرو ہوا ہوں۔ سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ ایم سی کے ملازمین عید کی خوشیوں میں شامل ہو گئے ہیں، جو اپنے واجبات کی عدم ادائیگی کی وجہ سے سخت مالی مشکلات سے دوچار تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے۔ سیری پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے بے دردی سے نوجوان کے قتل کی واردات میں ملوث ملزمان کو اعلیٰ قتل سمیت گرفتار کر لیا۔ سیری پولیس تھانہ حدود پہاڑیوں کی طرف سے 34 سالہ شخص کی تشدد زدہ شخص لاش لاوارث حالت میں ملی، جس کو پولیس تحویل میں لے کر سیری پولیس کو مزید کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے نتیجے میں مقتول کی شناخت عمران فلپوٹو کے نام سے ہوئی، جو کہ کوٹری ضلع چامشورو کا رہائشی معلوم ہوا۔ پولیس نے اس اندھے قتل کا مقدمہ مقتول کے بھائی ساجد فلپوٹو کی مدعیت میں درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ ایس ایچ او سیری انسپکٹر برہان الدین میمن نے اسٹاف کے ہمراہ اپنی محکمانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اس کیس کے متعلق شواہد اکٹھے کر کے پیش رفت کی، جس کے نتیجے میں قتل کی اس واردات میں ملوث مرکزی ملزم انور عرف راجہ ماچی کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ملزم کے قبضہ سے قتل کے وقت پہنے ہوئے خون آلودہ کپڑے اور آلہ قتل بھی برآمد کر لیا گیا۔ ابتدائی تفتیش کے دوران گرفتار ملزم نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ مل کر اس قتل کی واردات کا اعتراف کیا، جس کی نشاندہی پر اس کے ساتھ ملوث ملزم وزیر ماچی کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ملزمان کی مدد کرنے اور مجرم کی سہولت کاری کرنے پر ان کے ساتھی رمضان عرف رمون ماچی اور اس کے بیٹے کو بھی پولیس حراست میں لے لیا گیا۔ گرفتار ملزمان کے قبضہ سے دوران تفتیش مقتول کے زیر استعمال رکشہ برآمد کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان کے مطابق مقتول کو قتل کرنے کی وجہ آپسی دشمنی تھی، جبکہ ملزمان سے مزید انویسٹیگیشن جاری ہے۔
खबर शामिल करते हैं मेलसी से। नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद रमज़ान जोना से तहसील मेलसी के मौसा मोहम्मद शाह के नवाही बस्ती फारूकाबाद के रहायशी मोहम्मद सादिक भट्टी मरहूम का माजूर ख़ानदान हुकूमती इमदाद का मुंतज़िर। 2 बेटे और एक बेटी जो माजूरी की हालत में इंतहाई कसम पुरसी की सूरत में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। एक बेटा जो घर का वाहिद कफील है, अपनी बेवा माँ और इन माजूर बहन भाइयों का सहारा है जो मेहनत मजदूरी करके इनका पेट पाल रहा है, हुकूमती इमदाद का मुंतज़िर। ये ख़ानदान हुकूमती इमदाद मसलन बेंजीन कम स्पोर्ट प्रोग्राम, बैतुल माल, अशर ज़कात जैसी इमदादी स्कीमों से भी महरूम है। घर में नौबत फाकों पर पहुंच चुकी है। अहले इलाका ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ, कमिश्नर मुल्तान मरीम खान, डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी सैयद आसिफ हुसैन शाह और मुखैर हज़रात की तवज्जो इस तरफ मबजूल करवाते हुए अपील की है कि इस ख़ानदान की हुकूमत और मुकामी सतह पर हर लिहाज से मदद को यकीनी बनाया जाए। डडियाल शहर में अमन अमान की सूरत हाल का जायजा। असिस्टेंट कमिश्नर डडियाल सरदार फैसल मुगल, तहसीलदार रिजवान लतीफ़, हमरा पुलिस नफरी रात शहर का गश्त। ईद उल फितर पर परदेसी हजरात अपनी कीमती अशिया ज़ेवरात नकदी वगैरह साथ ले जाएं या महफूज मुकाम पर रखें। जेब कतरों से होशियार रहें। अपने इर्द गिर्द होने वाले मशकूक सरगर्मियों कोई भी शख्स देखें, मशकूक सरगर्मियों को देख कर फौरी थाना पुलिस या इंतजामिया डडियाल को इतला करें। 7वां राजपूत कल्चर डे राना मसूद मजीद खान के डेरे पर मनाया गया। खबर शामिल करते हैं सादिकाबाद से। हमारी तहसील रिपोर्टर जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह अहमदपुर लवा में भी राजपूत कल्चर डे शानदार तरीके से मनाया गया। मरकजी तकरीब राना मसूद मजीद खान के डेरा अहमदपुर लवा में हुई। तकरीब से खिताब करते हुए तहसील सादिकाबाद के जनरल सेक्रेटरी राव मोहम्मद सईद ने राना मसूद मजीद खान की बरादरी के लिए खिदमात को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया और कहा कि बरादरी को अपने तमाम इख्तिलाफात भुलाकर मुत्तहिद होने की जितनी ज़रूरत है आज है, पहले कभी ना थी। हम सियासी, तालीमी और माशी तौर पर दूसरी कौमों की निस्बत बहुत पीछे रह गए हैं। राजपूत बरादरी के हर फर्द को अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक बरादरी के फलाह और बहबूद के लिए काम करना चाहिए। राना मसूद मजीद खान ने राजपूत कल्चर डे प्रोग्राम में शरीक होने पर राजपूत बरादरी का शुक्रिया अदा किया और इस अज़म का इज़हार किया कि राजपूत बरादरी पाकिस्तान के इस्तेहकाम और तरक्की के लिए अपना भरपूर किरदार अदा कर रहेंगी। के लिए पुरतकल्लुफ़ इफ्तार डिनर का एहतमाम भी किया गया। प्रोग्राम के इख्तिताम पर मुल्क और कौम की सलामती के लिए दुआ भी कराई गई। शुक्रिया कि वो तशरीफ़ लाए और यकजहती का उन्होंने सबूत दिया। बहुत सारे फैक्टर्स हैं, मेरे ख़्याल से इन इलेक्शंस ने बहुत कुछ सोचने पर मजबूर किया है। तो बिरादरी से मेरी रिक्वेस्ट यही होगी कि वो कोई ना कोई एक ऐसा प्लेटफार्म अपने लिए ज़रूर मुंतखब कर लें जिनमें उनकी इज़्ज़त हो। बहरहाल आप लोगों की आमद का बहुत शुक्रिया और उम्मीद है कि राजपूत बिरादरी के इत्तेहाद के लिए हर शख्स अपना किरदार अदा करेगा। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद सिक्योरिटी बसेस ईद उल फितर। हाफिजाबाद पुलिस की जानिब से ईद उल फितर के मौका पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात मुकम्मल। 850 से ज़ायद पुलिस अफसरान नौजवान सिक्योरिटी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। ज़िला भर के दाखिल और खारजी रास्तों पर 17 नाकाबंदी पॉइंट्स लगाए जाएंगे ताकि जाइन पेशा अफराद को मुजरिमाना सरगर्मियों से बाज रखा जाए। शहरियों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चांद रात को तमाम मार्केट्स और बाज़ारों में पुलिस के अफसरान नौजवानों के साथ साथ लेडी पुलिस भी ड्यूटी सर अंजाम देगी। 600 से ज़ायद पुलिस अफसरान जवान ज़िला भर के तमाम मसाजिद और ईदगाहों पर ड्यूटी सर अंजाम देंगे। एलीट टीमें और क्रिस्टल स्क्वाड मुतवातर गश्त करते रहेंगे। ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक की रवानगी को बरकरार रखने में अपना अहम किरदार अदा करेगी। इसके अलावा ज़िला भर में अमन अमान कायम रखने के लिए सर्च ऑपरेशन का सिलसिला भी जारी रहेगा। और अब खबर शामिल करते हैं तहसील जोकरी से। ऑन न्यूज़ के रिपोर्टर आमिर चांडू की रिपोर्ट के मुताबिक बाजा शहर के नज़दीक गांव जान मोहम्मद संजानी में चूल्हे से आग भड़कने के बायस 5 घरों को आग लग गई। आग लगने के बायस मोहम्मद हाशिम संजानी, मोहम्मद कासिम संजानी, राशिद संजानी, सोमर संजानी और सलीम संजानी के घर मुकम्मल तौर पर जल गए। आग बेकाबू होने से 4 बरस का मासूम बच्चा कामिल संजानी आग की जद में आकर झुलस कर जख्मी हो गया। आग लगने से घरों में मौजूद बकरी, मुर्गियां, सोलर पैनल, बैटरी, पंखा, चारपाई, जहेज का सामान, अनाज और दीगर सब कुछ जलकर खाक हो गया। बर वक्त इतला देने के बावजूद बाटा और नसीराबाद टाउन कमेटीज की फायर ब्रिगेड गाड़ियां ना पहुंच सकी। मुतासरों ने मीडिया को बताया है कि आग लगने के बाद सब कुछ जल गया है। मासूम बच्चा जलकर जख्मी हो गया है जबकि बकरी, मुर्गियां, सोलर पैनल, पंखा, बैटरी, चारपाइयों के साथ सब कुछ जलकर खाक बन गया है। मुतासरों ने जिला कौंसिल लाड़काना के चेयरमैन और DC लाड़काना से अपील की है कि हमारी माली मदद की जाए।
खबर शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मीर कमर की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना गड़ी यासीन खतरनाक रोड हादसा। गड़ी यासीन के करीब डक्कन में रोड पर तेज रफ्तार वैन उलट गई। गड़ी यासीन वैन कल्टी होने के नतीजे में वैन ड्राइवर जायब कुआ पर जाम बहक हो गया और सैकड़ों जख्मी हो गए। जख्मियों की हालत नाजुक बताई जा रही है। पुलिस गड़ी यासीन हादसा वैन के टायर पंक्चर होने से पेश आया। रेस्क्यू गड़ी यासीन हादसे के बाद लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए मुकामी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जबकि जख्मियों को लाड़काना अस्पताल मुंतकिल किया गया। गड़ी यासीन लाश को जरूरी कार्रवाई के बाद बुरसान के हवाले कर दिया जाएगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।